नक्श माजी के जो बाकी है मिटा मत देना, ये बुजुर्गों की अमानत है गवा मत देना। रोही की जानिब से जनूबी पंजाब को जश्न आज़ादी मुबारक। बुलेटिन में आगे बढ़े। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब भर में जश्न आज़ादी मिली जोशो जज्बे के साथ मनाया गया। शहर ओलिया में जश्न आज़ादी की मरकजी तकरीब डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में सजाई गई। तकरीब में नन्हे बच्चों ने मिली नगमे सुनाकर समा बांध दिया। जिला इंतजामिया के ज़ेर एहतमाम मुनक्किदा तकरीब का अहवाल जानने के लिए देखते हैं मैर इमरान की ये रिपोर्ट। जश्न आज़ादी के मौका पर जनूबी पंजाब भर में रंगारंग तकरीबात का इनेकाद। मुल्तान में जश्न आज़ादी की मरकजी तकरीब डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में सजाई गई। सायरन बजने के बाद कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर CPO ने परचम कुशाई की। कौमी तराना के बाद पंजाब पुलिस, रेस्क्यू और सिविल डिफेंस के दस्तों ने शानदार परेड करके हुब्बुल वतनी का पैगाम दिया। कमिश्नर मुल्तान मरियम खान का इस मौका पर खिताब करते हुए कहना था कि जश्न आज़ादी हमें वतन अजीज के लिए अजीम कुर्बानियों की याद दिलाता है। पूरी कौम इस धरती की हिफाजत के लिए जाने कुर्बानी करने का अज़्म करती है। डिप्टी कमिश्नर वसीम अहमद सिंधु ने कहा कि कायदे आज़म का पैगाम ईमान, इत्तेहाद और तंजीम वक्त की अहम ज़रूरत है। मुल्क को ग्लोबल वार्मिंग का सामना है। जश्न आज़ादी के मौका पर हर शहरी अपने हिस्से का पौधा लगाकर अपनी जिम्मेदारी अदा करे। आज़ादी की नेमत की जितनी हम लोग कदर करें वो कम है, लेकिन आज़ाद कौमें आज़ाद सही मानों में तभी रहती हैं जब वो ईमानदारी से, खलूस से अपने मुल्क की इज्जत, उसके वक़ार के लिए दिन रात मेहनत करती हैं। पाकिस्तान की हिफाजत के लिए जो लड़ाई कर रहे हैं, पाकिस्तान के अंदरूनी खतरात के साथ भी और बैरूनी खतरात के साथ भी, मैं उन सबको अप्रिशिएट भी करूंगा और उनको खराज तहसीन भी पेश करूंगा। अहमद नदीम कासमी के एक दुआया शेर के साथ मैं अपनी बात का इख्तिताम करूंगा कि खुदा करे कि मेरी अर्ज़े पाक पे उतरे, खुदा करे कि मेरी अर्ज़े पाक पे उतरे, वो फसले गुल जिसे अंदेशा ज़वाल ना हो। तकरीब में नन्हे बच्चों ने मिली नगमे सुनाकर शुरका के दिलों को खूब गरमाया। तकरीब में वतन अजीज की सालगिरह का केक काटा गया और कबूतर भी आज़ाद किए गए। तकरीब में डायरेक्टर IB शेख अफजल, DGPHA आसिफ रऊफ, SSP इन्वेस्टिगेशन राना अशरफ, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद सैफ, फैजान अहमद रियाज, मुबशर रहमान, ACCT समी शेख, AC सदर सैफुल्ला समेत नन्हे बच्चों और मुख्तलिफ मकतबा हाई फिक्र से ताल्लुक रखने वाले अफराद की कसीर तादाद ने भी शिरकत की। कैमरामैन कामरान के साथ माहिर इमरान नवाज, रोही, मुल्तान। मुल्तान में जश्न आज़ादी की सबसे बड़ी तकरीब सिविल सेक्रेटेरिएट जनूबी पंजाब की नई बिल्डिंग में सजाई गई। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी जनूबी पंजाब फवाद हाशिम रब्बानी ने परचम कुशाई की और पौधा लगाकर शजरकारी मुहिम का आगाज किया। परचम कुशाई का अजीम काम सर अंजाम दिया जा रहा है। सबकी भरपूर तालियों में हमारा परचम, ये प्यारा परचम, ये परचमों में अजीम। मुल्तान में सिविल सेक्रेटेरिएट जनूबी पंजाब की नई बिल्डिंग में जश्न आज़ादी की रंगारंग तकरीब का इनेकाद। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी साउथ पंजाब फवाद हाशिम रब्बानी ने तकरीब में परचम कुशाई की, जबकि सिविल डिफेंस, रेस्क्यू और स्काउट्स ने सलामी पेश की। तकरीब में मुख्तलिफ सरकारी स्कूल्स के तलबा भी शरीक थे। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी फवाद हाशिम रब्बानी का इस मौके पर कहना था कि आज का दिन एक यादगार लम्हा है। आज जनूबी पंजाब में नए दौर का आगाज हो रहा है। हमने तकरीब न्यू सेक्रेटेरिएट में की है, जहाँ पे अमन करीब शिफ्ट भी होने जा रहे हैं, और इस पाकिस्तान की 77वीं यौम आज़ादी के मौके पर मैं कौम को मुबारकबाद देता हूँ और बताना चाहता हूँ कि हम जितने भी लोग गवर्नमेंट में हैं सब उनकी खुशियों में बराबर के शरीक हैं। और CM की हिदायत पे अब पौधा भी हमने लगाया है, प्लांट अ ट्री फॉर पाकिस्तान के हवाले से। इस मौके पर एडिशनल चीफ सेक्रेटरी ने जनूबी पंजाब में शजरकारी मुहिम का इफ्तिताह भी किया। जनूबी पंजाब के इंतजामी सेक्रेटरीज इंजीनियर अमजद शुएब खान तरीन और सरफराज खान मक्सी, स्पेशल सेक्रेटरीज राना रिजवान कदीर, सरफराज अहमद और एडिशनल सेक्रेटरी फारूक डोगर, डिप्टी सेक्रेटरीज और तमाम अफसरान भी तकरीब में शरीक हुए। इनका कहना था कि यौम आज़ादी के दिन जनूबी पंजाब में महकमा जंगलात ने 2 लाख पौधे लगाने का टारगेट मुकर्रर किया है। मानसून शजरकारी मुहिम के तहत 4,57,760 पौधे लगाए जा रहे हैं, जिनमें से 3,70,000 पौधे नहरों के किनारों और दरियाओं के साथ वाक़े ज़ख़ीरों में लगाए जा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर तमाम सेक्रेटरी साहिबान भी मौजूद हैं और एडिशनल चीफ सेक्रेटरी साहब ने यहाँ पर झंडा लहराया है। 14 अगस्त की पहले नंबर पर तो तमाम कौम को मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ आज़ादी की। दूसरी बात यह है कि यहाँ पर हमने बाकायदा प्लांटेशन का भी एहतमाम किया हुआ है। सेक्रेटेरिएट से लेकर 2 लाख पौधे साउथ पंजाब में फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने प्लान किए हैं और उसी का ये हिस्सा था कि आज हमने मैस प्लांटेशन यहाँ से स्टार्ट की है। यौम आज़ादी की मुनासबत से हमने साउथ पंजाब में तकरीबन 2 लाख पौधे लगाए हैं
اور انشاءاللہ یہ جو ہماری مونسون کیمپین چل رہی ہے اس کے دوران ہم تقریباً 4 لاکھ کے قریب پودے لگائیں گے اور تقریباً 570 ایکڑ پہ شجرکاری کی جائے گی۔ تقریب میں ایڈیشنل چیف سیکرٹری نے دیگر سیکرٹریز کے ہمراہ جشن آزادی کا کیک بھی کاٹا اور بچوں میں پودے تقسیم کیے تاکہ وطن عزیز کو سرسبز و شاداب بنایا جا سکے۔ کیمرہ مین ارشد گجر کے ہمراہ وسیم شہزاد، روہی، ملتان۔ ملتان شہر کے تعلیمی اداروں میں بھی جشن آزادی بھرپور انداز سے منایا گیا۔ ایمرسن یونیورسٹی ملتان میں جشن آزادی کے سلسلے میں تقریب سجائی گئی۔ یونیورسٹی کا ترانہ بھی لانچ کر دیا گیا۔ طلباء کی رنگا رنگ پرفارمنس نے تقریب کی رونق کو دوبالا کر دیا۔ ایمرسن یونیورسٹی ملتان میں جشن آزادی کی رنگا رنگ تقریب سجائی گئی۔ ملتان کی معروف سیاسی شخصیت عبدالغفار ڈوگر اور وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر محمد رمضان مہمان خصوصی بنے۔ تقریب میں ایمرسن یونیورسٹی کا ترانہ ہم ہیں ایمرسونینز بھی لانچ کیا گیا۔ طلباء و طالبات اور ننھے بچوں کی پرفارمنسز نے تقریب کو 4 چاند لگا دیے۔ وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر محمد رمضان کا کہنا تھا کہ یہ دن قربانی اور آزادی کی یاد دلاتا ہے۔ ہمارا ملک، ہم اور ہمارا ایمان سب سے خوبصورت ہیں۔ یہ ادارہ بھی ملک کی تعلیمی ترقی میں اپنا بھرپور کردار ادا کر رہا ہے۔ آپ سب کو پاکستان کی آزادی کا دن مبارک ہو اور یہ بہت خوشی کا دن ہے۔ آج خوشیاں بانٹنے کا دن ہے، لیکن میں تھوڑا سا آپ کو پیچھے لے کے جاؤں گا کہ ہم یہاں پہنچے کیسے۔ اصل میں جو دنیا میں رہنمائی کرنی ہے وہ صرف مسلمانوں نے کرنی ہے، اور یہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے اس لیے بھیجا ہے کہ ہم دنیا میں امن اور محبت کا اور محنت کا پرچار کریں۔ ملک عبدالغفار ڈوگر نے کہا کہ آج ایمرسن کا ماحول اور بچوں کا جذبہ دیکھ کر خوشگوار حیرت ہوئی۔ ادارے کی ترقی اور خوشحالی کے لیے ہمیشہ دعا گو ہوں۔ تقریب کے شرکاء نے بھی جشن آزادی کی سرگرمیوں کو خوب انجوائے کیا اور ملک و قوم کی خدمت کا عزم کیا۔ یقین جانیے گا آج ایمرسن یونیورسٹی میں یونیورسٹی کا ماحول دیکھ کر، چودھری صاحب کی ان کی پوری ٹیم کی کاوش دیکھ کر میرا دل باغ باغ ہوا۔ بڑا ہی مجھے حوصلہ ہوا، اور یقین جانیے گا میں دل سے بات کر رہا ہوں، مجھے اللہ کی ذات پر کبھی یقین ہے کہ آنے والے مزید 1-2 سال میں ایمرسن یونیورسٹی پاکستان کی نمبر 1 یونیورسٹی ہوگی انشاءاللہ العزیز۔ ایمرسن یونیورسٹی نے کافی جوش اور جذبے سے اپنا انڈیپینڈنس ڈے جو ہے وہ سیلیبریٹ کیا، اور اسٹوڈنٹس نے بہت زیادہ پارٹیسپیٹ کیا، خاص طور پہ ہمارے اسکاؤٹس نے اور جنہوں نے ملی نغمے گائے انہوں نے۔ یہاں پہ مختلف تقاریر ہوئیں، ملی نغمے ہوئے، کیک کٹنگ سیریمنی ہوئی۔ ہم لوگ خاص طور پہ شکر گزار ہیں پروفیسر ڈاکٹر محمد اسٹوڈنٹس کو موقع دیا کہ وہ اپنے آزادی کو پوری طریقے سے بہت جوش و خروش سے سیلیبریٹ کر سکیں۔ وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر محمد رمضان نے مہمان خصوصی، سٹاف اور طلباء کے ہمراہ قومی پرچم لہرایا، جشن آزادی کا کیک کاٹا اور ملکی سلامتی کے لیے دعا بھی کرائی۔ کیمرہ مین نیڈی نواز کے ساتھ شکیل سلطان، روہی، ملتان۔ جشن آزادی کے موقع پر ملتان کے سیاسی ڈیروں پر جشن کا سماں ہے۔ کیک کاٹنے کی تقریب میں شہریوں کی کثیر تعداد میں شرکت۔ بچوں نے یوم آزادی کی مناسبت سے ملبوسات زیب تن کر کے تقریب کو 4 چاند لگا دیے۔ جشن آزادی کے موقع پر ملتان کے سیاسی ڈیروں پر خوب گہما گہمی رہی۔ بچے اور بڑے خوشی سے جھومتے دکھائی دیے۔ بچوں نے یوم آزادی کی مناسبت سے ملبوسات زیب تن کر رکھے تھے۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ یوم آزادی منانے کا مقصد نئی نسل کو اپنی تاریخ سے روشناس کرانا ہے۔ آج 77ویں جو ہے جشن آزادی ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے آبا و اجداد نے اس ملک کے لیے قربانیاں دیں، اور آج الحمدللہ ہم خوش ہیں، اور ہم جو ہے آج پورا پاکستان جو ہے جشن آزادی منا رہا ہے۔ تقریب کے شرکاء نے یوم آزادی کا کیک کاٹنے کے بعد شجرکاری مہم میں حصہ لیا اور پاکستان کے حق میں نعرے لگائے۔ بڑی خوشی ہے ماشاءاللہ، کیونکہ ہمارا پاکستان یہ آج 77ویں سالگرہ ہے، ہمیں بہت خوشی ہے۔ یہ امن کا پیغام دیتا ہے۔ انشاءاللہ ہم بڑی جوش و خروش سے خوشی کر رہے ہیں۔ جشن آزادی کی سیاسی ڈیروں پر تقریب کے اختتام پر ملک و قوم کی سلامتی اور ترقی کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔ کیمرہ مین ارشد گجر کے ہمراہ وسیم شہزاد، روہی، ملتان۔